मरता हूँ कभी रब का जिक्र नहीं छोड़ूंगा। वो मेरे प्यारे भाइयों, वो जानवर था, वो परिंदा था, हम इंसान हैं। तो आप अंदाजा लगाइए हमने कितनी नमाजें छोड़ दी हैं, कितनी पढ़ते हैं, कितने रोजे हमने छोड़ कर रखे हैं, और हमने कितने अमाल किए हैं, कितने नहीं किए। तो मेरे प्यारे भाइयों, वो परिंदा सबक आमूज ये बता गया, ये वाकया कि ए अल्लाह के बंदो, इंसानों, खुदा का जिक्र कभी न छोड़ना। जो बंदा खुदा का जिक्र छोड़ता है ना, अल्लाह फरमाता है मैं उनसे दूर चला जाता हूं, यानी उनके दिल के अंदर फिर मेरा घर नहीं होता। जिसके दिल में खुदा का जिक्र नहीं, रब फरमाता है मैं उसे बेकरार बना देता हूं, सुकून छीन लेता हूं, नींद छीन लेता हूं। ओ भाई, जिससे सुकून छिन जाए, बेकरार रहना शुरू कर दे वो बंदा, तो उसकी जिंदगी के अंदर खुशियां नहीं हो। तो अल्लाह फरमाता है अगर सुकून चाहते हो, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्माइन्नुल कुलूब, तो मेरे प्यारे बंदो मेरा जिक्र करो। तो एक दूसरा वाकया अपनी किताब में लिखते हैं हजरत इमाम ग़ज़ाली, हजरत सफूरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि एक मर्तबा मेंढक, सब जानते हैं, देखा भी होगा, मेंढक वो अल्लाह के जिक्र में मशगूल था। जानवर है मेंढक भी। तो अल्लाह के नबी ने, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने पूछ लिया कि ऐ मेंढक, ये तो बताओ कितने सालों से तुम अल्लाह का जिक्र कर रहे हो? तो उसने अदबन अर्ज की, ए अल्लाह के प्यारे नबी, मुझे 70 साल हो गए मैं अपने रब का जिक्र कर रहा हूं। 70 साल मैंने कभी जिक्र नहीं छोड़ा, अल्लाह की याद से कभी गाफिल नहीं रहा, मैं मुसलसल रब का जिक्र कर रहा हूं। तो मेरे प्यारे भाइयों, 70 साल मेंढक जिक्र कर सकता है, तो फिर इंसान क्यों गाफिल है? हम क्यों गाफिल है मेरे प्यारे भाइयों? क्योंकि हमें लालच, हिर्स, मालो मता की लालच ने तबाह और बर्बाद कर दिया है। क्योंकि अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमा दिया, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, औलाद और माल ये दोनों चीजें आजमाइश है, फितना है। तो बंदा इससे आजमाया जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत दौलत देता है, आजमाता है कि ये इंसान मुझे याद करता है कि नहीं। लेकिन इंसान चाहे वो दौलतमंद हो, चाहे वो गरीब हो, लेकिन मेरे प्यारे भाइयों, इंसान को चाहिए कि अल्लाह का जिक्र कभी न छोड़े। तो आगे फिर एक बहुत बड़ी और इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हिकायत नक़ल की है। वो फरमाते हैं कि एक बुजुर्ग था, जब उसने ये आयत पढ़ी ना, युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द, कि दुनिया में आसमान और ज़मीन के अंदर जो भी चीज़ें हैं, जो भी मखलूक है, वो अल्लाह की तस्बीह बयान करती है। ज़मीन के अंदर, आसमान पर या ज़मीन के ऊपर जो भी मखलूक है, वो सब रब की तस्बीह बयान करती है। जब उस बुजुर्ग ने ये आयत पढ़ी तो जहन के अंदर ख्याल आया कि हमने इंसानों को तो देखा है वो रब का जिक्र करते हैं, जिनों को भी देखा है कि वो रब का जिक्र करते हैं, लेकिन अल्लाह का कुरान फरमाता है युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द, तमाम चीजें, दरख्त, पानी, ज़र्रात, जो भी चीजें हो गई सब रब का जिक्र करती हैं। तो वो अपने जहन के अंदर ख्याल उस अल्लाह के वली को आया कि हमें सुनाई तो नहीं देता, ये जो दरो दीवार जिक्र करते हैं, ये जो
درخت ذکر کرتے ہیں ہمیں سنائی کیوں نہیں دیتا؟ اس کے ذہن میں بس یہ خیال آنا تھا. تو اس بزرگ کو حاجت ہو گئی پیشاب کی، تو اس نے لوٹا اٹھایا پانی کا، تو اس لوٹے سے آواز آئی اللہ اللہ اللہ، یعنی ذکر کی آواز آئی. وہ رب کی تسبیح بیان کر رہا ہے، لوٹا بھی. تو اس نے چھوڑ دیا. اس نے کہا ابھی اس کو میں کیسے لے جاؤں واش روم میں، تو چھوڑا. تو پھر اس بزرگ نے ایک مٹی کا ڈھیلا اٹھایا، تو اس سے بھی آواز آنے لگی اللہ اللہ. تو پھر اس نے بھی چھوڑ دیا، اس مٹی کو بھی چھوڑ دیا. یہ تو سب چیز اللہ اللہ کر رہی ہے. تو وہ بزرگ حیران ہو گیا، پریشان ہو گیا. پریشانی کی حالت میں رب نے ارشاد فرمایا اے میرے پیارے بندے پریشان نہ ہو. تو نے ذہن میں خیال ڈالا کہ ہمیں سنائی کیوں نہیں دیتا، جبکہ سب قرآن فرماتا ہے سب چیز رب کا ذکر کرتی ہے. تو اللہ کریم فرماتے ہیں کہ اگر ایسا ہو جائے نا، یہ در و دیوار سے اللہ اللہ کرنے کی آواز آ جائے، ہر چیز سے رب کی آواز آئے، رب کی تسبیح بیان کرنے کی آواز آ جائے، تو اللہ فرماتا ہے تو تم کاروبار نہیں کر سکو گے، تم نیند نہیں کر سکو گے، تم معیشت کے جو کاروبار ہیں وہ نہیں کر سکو گے، کچھ بھی نہیں کر سکو گے، پریشان ہو جاؤ گے. تو لہٰذا میں نے ان چیزوں کو مخفی رکھا ہے اور کن چیزوں کو ظاہر رکھا ہے. تو یہ میرا راز ہے. اے اللہ کے نیک بندے، اے میرے نیک بندے، اللہ نے فرمایا ان چیزوں میں ہاتھ مت ڈال. تو میرے پیارے بھائیوں، وہ بزرگ سجدے میں گر گیا، رونے لگا، عرض کرنے لگا مالک المولا میں توبہ کرتا ہوں، آئندہ سے یہ خیال بھی نہیں کروں گا. تو میرے پیارے بھائیوں، رب کا ذکر چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا درود و سلام پڑھنا، مصطفیٰ کا پیار دل کے اندر سمانا، محبوب کی تعریف کرنا بھی، یہ بھی تو رب کا ذکر ہے نا. یہ تو قرآن ہے. قرآن فرماتا ہے جس نے محبوب کی اطاعت کی، تابعداری کی، سمجھ لے اس نے اللہ کی اطاعت کی. تو میرے پیارے بھائیوں، اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے اللہ تعالی ذکر کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. ٹائم کیا ہو؟ 3. تو ایک اور بات، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے، میرے کریم نے ارشاد فرمایا، بس آخری حدیث پاک، کہ جو بندہ جان بوجھ کر نماز چھوڑتا ہے، جان بوجھ کر، کچھ نہیں ہے اس کو، کوئی بیماری نہیں، بیماری میں بھی نماز معاف نہیں ہے. ہاں، طور طریقے بتائے گئے شریعت کے اندر. جو کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتے تو وہ بیٹھ کر پڑھے، جو بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے تو وہ لیٹ کر پڑھے، جو اتنی بھی ان کو وہ جسم کے اندر ہمت نہیں ہے تو وہ اشاروں کے ساتھ بھی پڑھ سکتا ہے. جو جان بوجھ کر تندرست نوجوان نماز چھوڑتا ہے، اللہ کریم فرماتے ہیں، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرا دل چاہتا ہے کہ میں مؤذن کو کہوں کہ وہ اذان دے دے، میں پھر کسی کو کہوں کہ وہ جماعت کرا لے، میں محمد پھر حکم کروں صلی اللہ علیہ وسلم کہ لکڑیاں کٹھی کی جائے، اس کو آگ لگا دی جائے. جو بندے نماز نہیں پڑھتے